अच्छा, अभी बताइए कि हमारे मेजर साहब की पसंद क्या थी खाने में, क्या खुश होकर खाते थे, और स्पेशली आपसे फरमाइश करके क्या पकवाते थे कि माँ जी वो फ़लाँ चीज़ पकाएं। सब चीज़ें ही खा लेते थे, लेकिन ज़्यादा बिरयानी शौक से, रोस्ट, इस तरह की चीज़ें। उनकी हॉबीज़ का ज़रा बताएं, क्या क्या थी मेजर साहब, क्या क्या खेलों में क्या पसंद था, मुतालिया में? खेल बहुत कम पसंद थी, तो वगैरह पढ़ने में ही मसरूफ़ थे। कभी कोई घर आते थे भी, अपनी बहनों के लिए भी किताबें ले आते थे कि ये पढ़ा करें। तो बाकी ये कुछ मोबाइल शोबाइल बहुत कम, बस मकसद का कुछ सुना, मैसेज किया या कॉल की बस। तो बाकी और खाने में पराठा, अंडा, उसके बाद नाश्ते में अंडा पराठा, तो खाने में बिरयानी, रोस्ट, ये चीज़ें ज़्यादा पसंद करते थे। तो जब छुट्टी मेजर साहब घर आते थे तो उस वक्त उनकी क्या रूटीन होती थी? उनको पता होता था कि मैं चंद दिनों के लिए मेहमान हूँ, तो किस तरह की एक्टिविटी होती थी उसकी इनकी मेजर साहब के घर में? बस आके तो मेरे साथ बातचीत की, कोई काम में करूँ तो साथ हेल्प करवाते थे। फिर शाम को अपने पूरे दोस्तों को डेली खाने पे, तो वो उसके बाद बर्तन भी मेरे साथ उठाते थे, बल्कि दुला भी थे कि अम्मी थक जाएंगी। तो वो फिर उधर जाके पहाड़ों पे फिर तुर के डेली दूसरे तीसरे दिन दोस्तों के साथ फिर आ जाते थे। सर, मेजर साहब माशाल्लाह मैरिड थे, तो कितना अरसा हो गया था उनकी शादी को जब उनको अल्लाह ने शहादत का मकाम अता किया? हाँ, मेजर साहब की शादी 7 जुलाई 2024 को हुई थी। तो वो भी उसमें भी बहुत जल्दी में वो आए थे। उनको छुट्टी, क्योंकि कोई हालात कोई ठीक नहीं थे हमारे बॉर्डर पे भी, तो उनको फिर 5 जुलाई को फिर वो आए। 7 जुलाई को 2024 का उनको वलीमा था, वही 10-12 दिन के लिए आए। तो ये तकरीबन उनकी शादी के तकरीबन 7 महीने बनते हैं। उनकी मिसेज़ डॉक्टर है यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल बाग में। तो वो एक अच्छी फैमिली है, जो अर्जे के मुकाम पे अरबाब साहब उनके बेटी हैं, और बड़ी अच्छी फैमिली है वो। उनके साथ हमारा लिंक रहा है। तो अल्लाह ताला, वो बीमार भी, अल्लाह ताला उनको सेहत भी दे। तो बाकी हम इसके अब अल्लाह की रज़ा पे खुश हैं, क्योंकि ये आजमाइशें अल्लाह ताला की तरफ से हैं, और सब्र भी अल्लाह ताला ने देना है। क्योंकि हम तो शायद लोगों की नज़र में ये हो कि शायद वो इस दुनिया से चला गया है, लेकिन हमारे लिए वो अभी ज़िंदा ही है। हमें ऐसे ही महसूस होता है कि वो इधर ही या ज़िंदा ही है, लेकिन अभी तक हमें इसको हम कबूल नहीं कर सके कि वो उसकी, हालांकि उसकी कब्र भी मौजूद है हमारे सामने, लेकिन हम यही सोचते हैं कि वो हमारे सामने ज़िंदा है। तो सर, मेजर साहब ने कहाँ कहाँ सर्व किया और कितनी सर्विस उस वक्त हो चुकी थी जब शहीद हुए? ये तकरीबन इन्होंने 14 मई 2016 को 2015 को ये शामिल हुए बटग्राम से। तकरीबन ये 10 साल बनते हैं। इन्होंने बटग्राम में अपनी सर्विस से स्टार्ट किया था। उसके बाद ये फिर वज़ीरिस्तान चले गए, फिर उसके बाद पेशावर में इन्होंने अपनी ड्यूटी सर अंजाम दी। इसके बाद ये PM हाउस इस्लामाबाद और प्रेसिडेंट सेक्रेटेरिएट में ये जो सदूर आते थे, इनको गार्ड ऑफ ऑनर पेश करते रहे। इसके बाद फिर ये ट्रेनिंग थी इनकी स्टाफ कॉलेज कोयटा चले गए। 6 महीने वहाँ ट्रेनिंग के बाद इन्होंने फिर 1 साल 8 महीने खुशदार में गुजारे। और अभी रिसेंटली ये यूरोप के एरिए में थे, तकरीबन 1 साल तकरीबन 8 महीने। ये कोई जुलाई इनकी लास्ट, वहाँ से इनकी वापस आना था इन्होंने, लेकिन ये वहाँ पे बस अल्लाह को यही मंजूर था उनका। बाकी इनके जो CO वगैरह थे अपना 18A के रेजिमेंट में, वो काफ़ी कह रहे थे कि आप वापस आ जाएं। इन्होंने बोला नहीं, मैं अभी 2 महीने रहते हैं यहाँ पे, मैं जॉब करके अपनी कंप्लीट फिर आपके पास वापस आऊँगा। सर, मेजर साहब की उम्र उस वक्त कितनी थी? तकरीबन 29 साल इनकी बनती है, 29 से 30 साल तकरीबन, इतनी उम्र ही है इनकी। क्योंकि इनकी तारीख पैदाइश है 1 मार्च 1996, जब ये पैदा हुए थे।
تو سر وہ مارکا کس ڈیٹ کو, کس مقام کو, یہ ذرا مینشن کر دیجیے علیحدہ سے. یہ 18 مارچ اور 17 رمضان المبارک کا دن تھا 2025 کا. تو انہوں نے اس دن تقریباً 2:30 بجے اپنی والدہ کو بھی کال کی تھی کہ اس کی جو ہماری اس کی چھوٹی بہن کا کیمسٹری کا پیپر تھا. تقریباً 26 منٹ ان کی والدہ سے بات ہوئی. تو اس دوران اس نے بولا کہ میں شام کو بات کروں گا, ہم تو ایک تھوڑا سے ڈیوٹی ہے اس پہ جا رہے ہیں. تو یہ آپ نے وہاں جو یوب سے آگے ایک سمبازا جگہ ہے, سمبازا کے ساتھ آگے ایران کا بارڈر ہے, یہاں پہ ان کی پوسٹوں پہ ان کی ڈیوٹی تھی ایف سی کے ساتھ. تو یہ تقریباً ہمیں تو 3:55 پہ مجھے اطلاع ملی کہ اس طرح وہ زخمی ہوئے ہیں. جو ان کی ہمیں میجر احسان کے ذریعے جو انفارمیشن ملی ہے اس میں یہ تھا کہ وہ وہاں پر موجود تھے اپنی پوسٹوں کی چیکنگ پہ, کیوں اسٹیپ بائی اسٹیپ ان کے پاس 8-9 پوسٹیں تھیں ڈفرینٹ ایریاز میں. تو وہاں ایک پوسٹ پہ یہ ابھی جا کے پہنچے تھے تو وہاں پہ ایک دھماکہ ہو گیا آگے بارڈر کے قریب. تو انہوں نے باہر نکل کے دیکھا اپنے جو دوسرا لڑکا تھا سوابی کا ساجد اس کے ساتھ. تو ان کو کچھ پتہ نہیں چلا دھماکہ کدھر ہوا, لیکن دھماکہ جہاں پہ ہوا تھا وہ تھوڑی سی ان بیلنس ہی جگہ تھی نیچے. تو انہوں نے اپنے سینئر سے پوچھا کہ اس کا کیا کریں, ہمیں دھماکہ ہوا ابھی معلوم نہیں کوئی چیز وہاں لگی ہے یا کوئی کراسنگ کر رہے ہیں بارڈر سے. تو انہوں نے بولا آپ ڈرون سے چیک کریں, باقی آپ نے کچھ نہیں کرنا. انہوں نے ڈرون سے اس پورے ایریے کو واچ کیا کیونکہ وہ ان کو نظر نہیں آیا. پھر انہوں نے کہا کہ نہیں ہم جا کے دیکھیں گے یہ دھماکہ ہوا کیوں ہے. تو بلکہ ان کا جو انچارج تھا اس نے بولا کہ سر آپ نہیں جائیں, آپ کے ساتھ دوسرے جوان کو ہم بھیجتے ہیں وہ جا کے دیکھ کے آئیں. انہوں نے بولا نہیں میں خود جا کے دیکھوں گا. پھر یہ اور جو ساجد جو ہیں دونوں گئے آگے, اور بالکل بارڈر کے اوپر جہاں پہ دھماکے کے قریب جہاں ان بیلنس جگہ تھی وہاں پہ ٹریپ لگا ہوا تھا. اب یہ کلیئر نہیں ہو سکا کہ وہ ساجد کا پاؤں آیا یا سعد کا پاؤں آیا, ان میں سے کسی ایک کا پاؤں اس ٹریپ پہ آنے کی وجہ سے وہ آئی ڈی جو تھی وہ دور ہائٹ پہ لگی تھی, وہاں سے وہ جمپ کر کے آئی, جس میں ساجد کی تو جگہ پہ ڈیتھ ہو گئی تھی. تو سعد کو ہیڈ انجری تھی تو اور شولڈر میں بھی تھی. تو یہ بعد میں جو بتا رہے ہیں کہ یہ بالکل عین افطاری کے ٹائم میں تقریباً 1-2 منٹ تھے, یا افطاری کی اذان ہو رہی تھی اس وقت اس کی ڈیتھ ہوئی ہے وہاں پہ. انہوں نے بہت کوشش کی اس کو لا کے ہاسپٹل پہنچانے کی, لیکن وہ وہاں پہ ہاسپٹل کیونکہ وہ دشوار ترین علاقہ ہے, پہاڑی علاقہ ہے, وہاں ٹریولنگ بڑی مشکل ہے. تو بلکہ ان کے وہاں پہ جو سی او تھے عامر صاحب, انہوں نے بہت کوششیں بھی کی, بلکہ وہ ان کے جوان بھی ادھر آئے تھے, انہوں نے بھی آ کے بتایا, بس وہ نہیں پہنچ سکے بر وقت وہاں پہ. حالانکہ ان کو ڈاکٹر موجود تھا آن اسپاٹ پہ, ایمبولینس بھی تھی, پٹی وغیرہ بھی کی پوری ٹریٹمنٹ کی گئی, لیکن بس اللہ کو جو مرضی تھی بس وہی تھی. وہی ہمیں قبول ہے اس کے حال پہ, جس حال پہ وہ خوش رکھے ہم اس پہ خوش ہیں. اچھا پھر بتائیے کہ میجر صاحب شہید ہونے سے کتنے دیر پہلے گھر آئے ہوئے تھے, یعنی کہ چھٹی گزارنے کے گئے تو کتنے دن بعد ان کی شہادت ہوئی تھی؟ یہ تقریباً 3 ماہ سے تھوڑے سے کم تھے. وہ دسمبر میں آئے تھے, تو دسمبر میں 22 دسمبر کو واپس گئے. تو وہ کہہ رہے تھے کہ اب میں عید پہ مجھے چھٹی نہیں ملے گی, عید کے 4تھے یا 5ویں دن میں آ جاؤں گا. تو بلکہ فون پہ بھی کہہ رہے تھے کہ عید پہ چھٹی نہیں ملتی کیونکہ پچھلے سال عید انہوں نے گھر گزاری تھی.